शालोम प्यारे भाई और बहनों, आज मैं एक ख़ानदान के साथ हूँ और ये हमारे साथ हैं जुज़ेप्पे, अंतोनियो और क्रिस्टियन। ये हमारे साथ हैं क्योंकि पाक तसलीस के बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ और इनके ज़रिए से, इनकी मिसाल के ज़रिए से, इनकी मिसाल लेते हुए मैं आपको इस बात पे थोड़ी सी रोशनी डालूँगा। मुक़द्दस यूहन्ना की इंजील से हम पढ़ते हैं उसके 16वें बाब से उसकी 12 से 15 आयत। मेरी और बहुत सी बातें हैं कि तुमसे कहूँ, मगर अब तुम उनको बर्दाश्त नहीं कर सकते। लेकिन जब वो यानी रूहुल हक आएगा तो वो सारी सच्चाई के लिए तुम्हारी हदायत करेगा, क्योंकि वो अपनी तरफ से ना कहेगा, लेकिन जो कुछ सुनेगा वही कहेगा और तुम्हें आइंदा की खबर देगा। वो मेरी बुज़ुर्गी करेगा, इसलिए कि वो मुझसे पाकर तुम्हें खबर देगा। जो कुछ बाप का है वो सब मेरा है, इसलिए मैंने कहा वो मुझसे पाकर तुम्हें खबर देगा। ये पाक तसलीस की जो ईद है, मैंने आज आपके साथ शेयर करने के लिए दो जो दुनिया में मशहूर पेंटिंग्स हैं उनको मैंने लिया है और उनके ज़रिए से, इससे पहले कि मैं आपको पेंटिंग्स दिखाऊं, मैं आपको बताना चाहता हूं कि पापा आज़म जो 22 में पापा आज़म यूहन्ना थे, जॉन थे, उन्होंने इस ईद को 1316 में मुतारफ़ करवाया था। और इस ईद को मुतारफ़ करवाने का मतलब ये था कि कैसे खुदा हमेशा हमारे साथ रहता है। मैं आपको याद दिला दूं कि उस कल्चर में, ख़ास तौर पर मैं यूनानी कल्चर की बात करूंगा, कि उनके देवता इंसानी ज़िंदगियों में मुलव्वस नहीं होते थे। देवता अपनी तरफ और लोग अपने अपनी जगह। इस हद तक कि यूनानी देवता जो थे वो इंसानों से जेलस थे और अपने लिए वो उन्होंने ज़िंदगी रख ली और इंसान को उन्होंने मौत दे दी। तो इस तरह, लेकिन जो बाइबल मुक़द्दस में खुदा का तस्वर पेश किया गया है, खुदा पेश किया गया है, वो ऐसा खुदा है जो इंसान की ज़िंदगी में दाखिल होता है। और खरूज की किताब में उसके 3 बाब में हज़रत मूसा को जब कहा जाता है, खुदा कहता है कि मैं उतरा हूँ क्योंकि मैंने अपने लोगों का दर्द सुना है, उनकी चीख व पुकार सुनी है, इसलिए मैं ज़मीन पर उतरा हूँ ताकि उनके लिए कुछ कर सकूँ। तो पाक तसलीस का वहाँ से ये शुरू हो जाता है कि खुदा जो है हमारी ज़िंदगियों में मुलव्वस है। मैंने तकवीन की किताब 18 बाब में से जो मैं बता रहा था कि आपको दिखाऊंगा ये पेंटिंग्स, उसमें पहली पेंटिंग है शगाल। ये दुनिया में बहुत ही मशहूर पेंटिंग है जिसमें 3 जो हैं वो लोग, 3 फरिश्ते दिखाए गए हैं। तकवीन की किताब 18 बाब में जब हज़रत इब्राहीम जो हैं वो अपने खैमे के बाहर होते हैं, बैठे होते हैं, वहाँ पर ये 3 फरिश्ते आते हैं और 3 फरिश्ते जो हैं वो उनके साथ खाना खाते हैं और वहाँ पर इसहाक की पैदाइश के बारे में वो उनको खुशखबरी देकर जाते हैं। तो इसमें तकवीन की किताब में शुरू ही से ही मतलब बताया गया है कि कैसे खुदा हमारी ज़िंदगियों में सिर्फ़ एक खुदा की तरह नहीं, बल्कि वो एक ख़ानदान की तरह हमारी ज़िंदगी में आता है। और यहाँ पे हम इस तस्वीर में इस पेंटिंग में देख सकते हैं कि कैसे सोदम, चोएगुम और भी बाकी जो हैं वो बताए गए हैं। इसके अलावा एक और दूसरी तस्वीर है जो एक रूसी आर्टिस्ट हैं, अंद्रे रूबेल, और उनकी ये तस्वीर है, पेंटिंग है, और इसमें भी 3 अशख़ास को दिखाया गया है। तो मैं ये आपको बताते हुए इन 3 अशख़ास के बारे में आपको बताना चाहता था। ये जैसे मैंने पहले बताया कि जो जुज़ेप्पे हैं, और जुज़ेप्पे जो हैं वो अंतोनियो के बाप हैं और अंतोनियो का बेटा क्रिस्टियन है। क्रिस्टियन
اور یہ تین ہیں، تینوں کا ایک ہی سرنیم ہے، تینوں، اور خاص طور پر سرنیم کے علاوہ ان کے اندر ایک ہی خون دوڑتا ہے۔ اور جب ہم کہتے ہیں کہ کیسے یہ ایک ہیں، یہ اس خون کے ذریعے سے ایک ہیں، حالانکہ ان کی شکلیں فرق ہیں۔ ان میں سب سے خوبصورت تو کرسچین ہے، اور کرسچین ابھی کونتین نہیں ہے، کرسچین ابھی 4 سال کا ہے کرسچین، اور اس کو شاید اتنی پسند نہیں آ رہی ہماری باتیں، کیونکہ وہ سمجھ بھی نہیں، ابھی وہ کہہ رہے بتا رہے کہ 4، اور ہاں، اور یہ ان کے ذریعے سے میں بتانا چاہتا ہوں کہ کیسے ہمارا خدا ہماری زندگیوں میں ہمیشہ رہنا چاہتا ہے، اور کیسے اس کی روح ہمارے اندر، سب کے اندر دوڑتی ہے۔ جیسے جوزیپے کی روح جو ہے، جوزیپے کا خون جو ہے وہ انطونیو میں ہے، انطونین کا خون جو ہے وہ کرسٹین میں ہے، اور خون کے ذریعے سے وہ ایک خون کے ایک مطلب ایک خاندان بنتے ہیں۔ ہم خدا کے ذریعے سے، اس کی روح کے ذریعے سے، اور اسی لیے آج کے کلام میں یہی بتایا گیا، خدا یسوع مسیح کہتے ہیں کہ وہ روح الحق آئے گا اور وہ تمہیں سب کچھ بتائے گا۔ تو خدا جو ہے وہ پیار کرنے والا ہے، اور پھر جو اس کا بیٹا، جب ہم نے دیکھا کہ خدا یسوع مسیح استباغ لینے کے لیے گئے، تو وہاں پر آواز آئی کہ تو میرا پیارا بیٹا ہے المحبوب۔ تو پیار کرنے والا وہ باپ ہے، پیار جس کو کیا جاتا ہے وہ بیٹا ہے، اور پیار جو ہے وہ روح القدس ہے۔ اور جب ہمارے اندر وہ روح آ جائے گا، وہ جذبہ آ جائے گا، تو وہ ہمیں یہ طاقت دے گا کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ مل سکیں، اور ہماری جو زندگی میں ہماری جو پہچان ہے وہ یہی ہے کہ ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، اور خدا ہماری زندگی میں باپ کے، خالق کے ذریعے سے موجود ہے، خدا ہماری زندگی میں بیٹے کے ذریعے سے موجود ہے، اور وہ ہمارے ساتھ رہا اس نے، اور پھر اس بیٹے نے ہمارے لیے وہ جذبہ، وہ ہمت، وہ طاقت روح کے ذریعے سے ہمارے اندر چھوڑی۔ اور یہ جو پاک تثلیث کی عید ہے وہ خاص طور پر یہی ہے، اور یہی کہتی ہے کہ ابھی تمہیں اس بات کی سمجھ نہیں آتی، خدا یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو کہتے ہیں۔ کیوں سمجھ نہیں آتی؟ کیونکہ ابھی تک آپ نے باپ کی وہ بات نہیں دیکھی جو میں نے اس کے لیے کی، یعنی اپنی جان میں نے قربان کر دی۔ وہ آپ کے لیے تھوڑی بھاری بات ہے، اور وہ آپ شاید اس کو سمجھ نہیں سکتے، اور جب آپ اس کو سمجھ لو گے تو پھر آپ اس جذبے کو سمجھ سکتے ہو جو کہ روح کہلاتی ہے، اور اس جذبے کو جب سمجھو گے تو پھر وہ جذبہ جب تم میں آ جائے گا تو پھر تم سب سے محبت کر سکو گے، اور جو بھی لوگ تم سے نفرت کرتے ہیں، تمہیں برا بھلا کہتے ہیں، ان کو بھی کہہ دو کہ بائے باپ ان کو معاف کر، کیونکہ یہ پاک تثلیث ہے جو ہمارے اندر ہمیشہ رہتی ہے۔ اور اس کے ذریعے سے بائبل مقدس میں، جیسے میں نے تصویر میں دکھایا، اور ویسے بھی آرٹ میں جو ہے وہ بار بار پیش کیا جاتا ہے کہ کیسے خدا ہماری زندگیوں میں ایک خاندان کی صورت میں آتا ہے۔ کئی ایسے مذہب ہیں جس میں خدا بہت دور رہتا ہے، یا وہ آخری دن ہمیں ملے گا، یا خدا اپنے کاموں میں لگا ہے۔ یہاں جو ہے خدا زمین پر اترا ہے، اور اس دفعہ ایسے اترا ہے کہ وہ ہمارے لیے اپنے بیٹے کو قربان کرتا ہے۔ یہ پاک تثلیث ہمیں یہ ثابت کرتا ہے کہ کیسے اس کا پیار ہمارے اندر، ہماری حقیقی جو پہچان ہے، جو شناخت ہے، وہ خدا کا بیٹا یا خدا کا بیٹے ہونا ہے۔ تو یہ باتیں جو ہیں پاک تثلیث کے لیے، اور میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ کیسے ان کی مدد سے ہم پاک تثلیث کو تھوڑا سا سمجھ سکتے ہیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ شالوم، شالوم، شالوم۔